पीछे कमरे में हरम सुहेल और रोहीला के मुकाबले विराजमान था, टांग पर टांग जमाए अपने मखसूस मुस्कुराते हुए अंदाज में। पहले तो मुझे तुम ये बताओ कि इतनी रात गए तक कहाँ थे, और दूसरी बात, ये घर पर ना आने की क्या तुक बनती है भला। वो फरबा सी खातून थी जो नफीस लिबास में मलबूस नाक पर चश्मा जमाए घूर कर उसे ही देख रही थी। उनके बराबर विराजमान सुहेल भी हरम की जानिब ही मुतवज्जो थे। वो मॉम, मेरी एक दोस्त ने आना था फ्लैट में, तो बस इसीलिए मैं घर नहीं आ सका। कान की लो खुजाकर जरा खसियाना सा होकर मतला किया गया था। उसके ऐसे जवाब पर जहां रोहीला का चेहरा गर्दन तक सुर्ख हुआ था, वहीं सुहेल ने आंखें इस्तजाब से फैलाकर उसे देखा था। दोस्त? कौन सी दोस्त? और तुम कब से अकेले फ्लैट में दोस्तों को लाने लगे, वो भी लड़कियां? बस बेहोश होने की कमी रह गई थी, बाकी अंदाज वैसा ही था रोहीला का। वो उनके अंदाज पर हंसकर कुछ और सीधा हो बैठा था। उसका चूर सेशन जबरदस्त जा रहा था। मॉम, मैं एक अरसे तक लंदन में रह कर आया हूँ। मेरे लिए दोस्तों को खाली फ्लैट में लेकर जाना कोई मसला नहीं। शर्म नाम की अगर कोई चीज थी तो हरम उस चीज से बिल्कुल बेगाना था। रोहीला ने मुंह खोलकर आंखें बिना झपके उसे देखा था, और सुहेल तो यकदम ही खंखारे थे। बेशरम इंसान, वालदैन तक का ख्याल नहीं है तुम्हें, और ये जो खानदान भर में बहुत अच्छे बच्चे मशहूर हो, क्या इस इज्जत को तलपट करना है तुमने? अगर किसी खानदान के फर्द ने देख लिया तो खुदाया जाने किस अंदाज से वो बातों को खानदान भर में फैला देंगे। उन्हें कुछ और फिक्र सताने लगी थी। उसने महज कंधे उचकाने पर ही इत्तेफाक किया था। अब से तुम कोई रात अपने फ्लैट में नहीं गुजारोगे। सुहेल, फौरन से पहले इसका अपार्टमेंट वापस लें। ये पाकिस्तान को भी लंदन समझ रहा है। बेटा जी, यहाँ पर ऐसा कोई माहौल नहीं है। माहौल तो है मॉम, लेकिन निगाहों से ओझल जरा मुख्तलिफ अंदाज से काम करने वाला माहौल। नहीं तो जितनी आज़ादी लंदन में है, उससे कहीं ज्यादा आज़ादी हमारे यहाँ भी बखूबी देखी जा सकती है। टांग पर टांग जमाए वो ऐसे छोटे मोटे इंकशाफात करने का आदी था। रोहीला ने मजीद उसके साथ अपना सर खपाना मुनासिब न समझा। वो अब के असल मुद्दे पर आई थी। मैंने और तुम्हारे डैड ने यह तय किया है कि हम तुम्हारी और अदील की शादी एक साथ ही करेंगे। अदील से हमने मालूम कर लिया है, उसे अपनी क्लास फेलोज पसंद है, और तुम्हारे लिए हमने अबीहा का हाथ मांगने के बारे में सोचा है। सुहेल ने भी इस बात में सर हिलाकर रोहीला के मुद्दे की तायीद की थी। फिर ये कि तुम्हें अबीहा के साथ पर कोई एतराज तो नहीं है ना? वो चंद पल खामोशी से उनका चेहरा देखने लगा, फिर सीधा हो बैठा। भूरी आंखें यकदम संजीदा हो गई। मैं अबीहा से शादी नहीं कर सकता। उसके जवाब पर जहां सुहेल चौंके थे, वहीं रोहीला पर भी गड़ों पानी पड़ चुका था। क्यों? क्या खराबी है अबीहा में? घर की बच्ची है, और घर की बात घर ही में तय हो जाए तो ज्यादा बेहतर होता है। रोहीला के बजाय अब के सुहेल ने उसे कायल करने की कोशिश की थी, लेकिन वो ये भी बखूबी जानते थे कि वो बाआसानी कायल होने वालों में से नहीं था। वजह तो कोई खास नहीं है, लेकिन मैंने अबीहा के बारे में कभी ऐसा सोचा ही नहीं। तो अब सोच लो बेटा। रोहीला की जानिब से एक बार फिर पेशकदमी की गई थी। वो हल्का सा मुस्कुराया। मैंने कभी उसके बारे में ऐसा नहीं सोचा मॉम, और ना आइंदा कभी मुस्तकबिल में मैं ऐसा कुछ सोचने का इरादा रखता हूँ। मुझे वो नहीं पसंद, बात खत्म। वो अगले ही पल उठ खड़ा हुआ था। लेकिन बेटे, खराबी क्या है इस रिश्ते में? रोहीला ने शाइस्ता को जवाब देना था। उन्हें अभी से ही ठंडे पसीने आने लगे थे। खराबी कुछ नहीं है, बस मुझे वो अपने लिए इस लिहाज से नहीं पसंद। और हाँ, मेरा एक खासा व्हील ऑफ दोस्त है, हैदर नकवी। वो भी रिश्ता तलाश कर रहा है। मॉम को ये रिश्ता बता दीजिएगा, शायद उन्हें पसंद आ जाए अबीहा के लिए। उसने कहकर रुख कमरे से बाहर की जानिब फेरा और फिर तेजी से बाहर निकलता चला गया। पीछे सुहेल और रोहीला गहरा सांस भरकर रह गए थे। सानिया ने क्लिनिक का दरवाजा धकेला तो ऊपर लगी घंटी होले से बज उठी। वो अपालू को हाथ में लिए अंदर चली आई थी, लेकिन क्लिनिक खाली पड़ा था। सफेद ठंडे टाइल्स पर नजर आते ही अपने अक्स को तकते उसने निगाहें आसपास घुमाकर देखा, लेकिन कोई भी मौजूद नहीं था।
اس نے ایک نگاہ پلٹ کر دروازے پر ڈالی جہاں کلوز کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ اوہ، اس نے اندر آتے ہوئے اسے دیکھا ہی نہیں تھا۔ ابھی وہ اپالو کو مزید درستگی سے پکڑتی پلٹنے ہی لگی تھے کہ ایک جانب بنے زینوں سے کسی کی آواز سنائی دی۔ وہ سارنگ ہی تھا، تولیے سے بالوں کو رگڑتا کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ شاید وہ ابھی شاور لے کر نکلا تھا، جینس پر سفید رنگ کی ٹی شرٹ پہنے ہمیشہ کی طرح ہینڈسم۔ میں نے وہ فائلز، ثانیہ پر نگاہ پڑتے ہی اس کی زبان پر بے ساختہ خاموشی چھا گئی۔ پھر مسکرا کر اسے ہاتھ سے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کرتا وہ اپنی بات وہیں سے جوڑ چکا تھا۔ ان فائلز کو ڈیکرپٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں میں، لیکن یہ اتنا آسان نہیں۔ جلد ہی تمہیں پروگریس سے آگاہ کرتا ہوں۔ اور ہاں، تالوت نے کہا تھا کہ ایک بار پھر سے تم ان تمام ڈیڈ باڈیز کے آٹوپسی رپورٹ دیکھ لینا، شاید کچھ مل جائے۔ کچھ دیر رک کر اس نے آگے والے کی بات سنی اور پھر اس بات میں سر ہلا کر کہنے لگا، ٹھیک ہے، میں دیکھتا ہوں ان کیمروں کی فوٹیج کو بھی۔ اوکے، رکھتا ہوں ابھی۔ اس نے کان سے فون ہٹا کر ایک جانب رکھا اور پھر ثانیہ کے پاس چلا آیا۔ وہ اپالو کو گود میں لیے بھوری آنکھیں اٹھائے اسے ہی دیکھ رہی تھی، اور اسے دن کی اس روشنی میں ماننا پڑ رہا تھا کہ اس کی آنکھیں واقعی گہری سبز تھی، چمکتی ہوئی سبز۔ کیسے آنا ہوا؟ پپی تو ٹھیک ہے نا آپ کا؟ ثانیہ کو دیکھ کر وہ خوش ہوا تھا۔ یہ اس کے خوشگوار سے انداز ہی عیاں تھے۔ سوری، میں نے کلوز کا بورڈ دیکھا نہیں اور میں جانے ہی لگی تھی کہ آپ نظر آ گئے۔ میں آپ کی چھٹی خراب کر رہی ہوں۔ اس کی بات سن کر وہ ہنس پڑا تھا۔ اب اس لڑکی کو وہ کیا بتاتا کہ وہ اس کی چھٹی خراب نہیں خوشگوار کر رہی تھی، لیکن خیر اس نے فی الحال اس انکشاف کو جانے دیا۔ کبھی تو وہ اسے بتا ہی دے گا کہ وہ اسے کتنی اچھی لگتی ہے۔ اچھی، اس لفظ پر وہ اندر ہی اندر چونکا تھا۔ کوئی بات نہیں، جانوروں کے لیے میرے پاس وقت ہی وقت ہے۔ آپ اگر مجھے گہری نیند سے اٹھا کر بھی کسی جانور کے متعلق استفسار کریں گی یا اسے ٹریٹ کرنے کا کہیں گی تو میں بخوشی راضی ہو جاؤں گا۔ جانور میرے لیے زندگی کا کام کرتے ہیں۔ بس جانور؟ اور وہ جواباً اپالو کو احتیاط سے اٹھا کر آپریٹنگ ٹیبل پر لٹا رہا تھا۔ ثانیہ کے سوال پر چونک سا گیا۔ اس کی سبز آنکھیں متعجب ہو کر اور بھی خوبصورت لگتی تھیں۔ پھر وہ سر جھٹک کر مسکراتا ہوا اپالو کی جانب متوجہ ہوا۔ کبھی کسی انسان نے جانوروں کی جگہ لینے کی کوشش ہی نہیں کی، اسی لیے میں ابھی کہہ نہیں سکتا کہ انسان زندگی دینے کا کام کرتے ہیں یا نہیں۔ ویسے عمومی طور پر میں نے انسانوں کو بہت کرخت اور زندگی سے خالی پایا ہے۔ وہ اپالو کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر کچھ محسوس کر رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ اس نے اپنی ٹارچ بھی اس کی آنکھوں پر لگا کر چیک اپ کیا تھا۔ وہ اسے معمول سے سست اور ذرا بیمار محسوس ہو رہا تھا۔ پھر آپ کا پالا اچھے انسانوں سے نہیں پڑا ہوگا۔ ثانیہ اس کے مقابل کھڑی اسے اپالو کو ٹریٹ کرتے دیکھتی ہوئی کہہ گئی تھی۔ وہ اس کی بات پر مسکرایا تھا، پھر اپالو کو اٹھا کر ثانیہ کی جانب بڑھا کر اپنے ورکنگ ٹیبل کی جانب چلا آیا۔ مجھے زندگی نے بہت اچھے انسان دیے ہیں، ان کی موجودگی کے لیے میں جتنا بھی شکر گزار رہوں کم ہے، لیکن خالی اور کرخت بہرحال وہ بھی ہیں۔ لیکن آپ خود تو ایسے نہیں لگتے۔ ثانیہ نے ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے ہاتھ سے چٹ تھام لی تھی۔ اس نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ میں خود کیسا لگتا ہوں پھر؟ قلم کو ایک جانب سے لبوں پر رکھ کر وہ کرسی کے پیچھے ہو بیٹھا تھا۔ ثانیہ اس کے سوال پر کھل کر مسکرائی۔ آپ بہت رحم دل اور نرم مزاج، زندگی سے بھرپور انسان معلوم ہوتے ہیں۔ میں نے کبھی کسی انسان کو محض جانوروں کے لیے اتنا ڈیٹیکٹڈ نہیں دیکھا، آپ پہلے ہیں۔ اس نے قلم رکھ کر بنا آواز کے تالیاں بجائی تھی۔ وہ اس کے انداز پر ہنس پڑی۔ پپی کو جو بینز آپ نے کھانے کے لیے دی تھی وہ اس کی حساس طبیعت کو راس نہیں آئی۔ دوسرے معنوں میں اسے ان بینز سے الرجی ہے، اور یہ جب بھی اس قسم کی یا پھر اس سے جڑی کوئی بھی چیز کھائے گا تو بیمار ہو جائے گا۔ میں نے اس کی غذا آپ کو لکھ دی ہے، چند دن تک اسے وہی کھلائیں، آپ کا پپی بالکل پہلے کی طرح صحت مند ہو جائے گا۔ تھینک یو ڈاکٹر۔ وہ شکریہ کر کے مسکراتی ہوئی پلٹ گئی تھی۔ سارنگ اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا، لیکن جو ہی ثانیہ نے ہاتھ بڑھا کر دروازہ پیچھے کی جانب کھینچا تو حیران رہ گئی۔ حرم وہی دروازہ کھولے اندر داخل ہو رہا تھا، اور ثانیہ کو کلینک سے نکلتا دیکھ کر وہ بھی لمحے بھر کے لیے رکا تھا۔
फिर अब्रू हैरत से सुकड़ गए। सानी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? भाई मैं तो अपालू का चेकअप करवाने आई थी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? हरम ने एक निगाह सामने कुर्सी से उठकर खड़े होते सारंग पर डाली थी। हरम को उसकी रंगत में हैरत के रंग वाज़े तौर पर घुलते हुए महसूस हुए थे। दोस्त है मेरा ये, सारंग बदर। मुस्कुराकर तारुफ करवाया तो सानिया ने एक बार फिर से पलटकर सारंग की जानिब देखा, जो होंक बना इन दोनों को ही तक रहा था। और फिर उसका दिल किया अपने बाल नोच ले। हरम की बहन, इसकी बहन ही क्यों? हाल फिलहाल डॉक्टर साहब का दाड़े मारकर रोने को दिल चाहा था, और हरम ने मुस्कुराहट दबाकर अकबी जानिब बनी राहदारी की राह ली थी। उसे सारंग की मायूसी का अंदाजा बखूबी था।